अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे, खुश और ईमान के होंगे, बेहतरीन हालतों में। ये मेरा वीकेंड का व्लॉग था और बड़ी खुशी खुशी मैंने बनाया था। मुझे सब कुछ अच्छा लग रहा था। मैंने सोचा अपनी ऑडियंस के साथ जो है मैं मंडे को अपना मैंने जो कुछ खाना बनाया था, बिरयानी, सैलेड, रायता, सब कुछ शेयर करूँगी और उसके साथ साथ किसी अच्छे से टॉपिक के ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन ना बस इंसान सोचता कुछ है और होता कुछ है। एक दो वीडियोस मेरी नज़रों से जब रात को गुजरी तो सुबह तो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरा किसी काम को करने को जी नहीं चाह रहा। वजह यह है कि जब आपको दीन की मालूमात दूर हो जाएं, अब आप माशरे में इन सारी चीज़ों को बढ़ाते चले जाएं, जब को आपको बुराई और अच्छाई का पता ना चले, दोनों एक से ही लगने लग जाएं, तो फिर आप ऐसी हरकतें करने लग ही जाते हैं। इतना खुश थी मैं वीक पे बच्चों के साथ, घर के साथ, लेकिन आप माशरे की चीज़ों के से दूर नहीं रह सकते। ख़ास तौर पे सोशल मीडिया के ऊपर जो कुछ हो रहा था वो आपके ऊपर बहुत बुरे तरीके से असरअंदाज होता है। अब मुझे ज़्यादा फील होने लगा है। बात कुछ ऐसी थी कि वीडियो देखी मैं तो वालिद बीमार थे उनके, बच्चियाँ क्या हैं, अच्छी खासी ख़वातीन ही हैं, और उसकी वीडियो आ रही थी तो मैंने कहा अल्लाह पाक इनको सेहत दे, ये दोनों परेशान हैं। जब आप एक दफ़ा स्क्रॉल करते हैं कोई चीज़ ना तो वो चीज़ यूट्यूब के एल्गोरिदम में आ जाती है, फिर नेक्स्ट कोई चीज़ आती है तो यूट्यूब खुद ही आपको वो चीज़ रिकमेंड कर रहा होता है कि चलो ये चीज़ भी इनको दिखा दें, इन्होंने बड़े शौक से शायद वो चीज़ देखी थी, इनको ये भी पसंद आएगी। अच्छा जी, मेरे सामने वीडियो आई तो मैंने आज उसके ऊपर पोस्ट भी लगाई है। बहुत सी सिस्टर्स ने उस पोस्ट के ऊपर भी अपने कमेंट्स दिए हैं। तो ये भाई बाबा चले गए, मुझे बड़ा अफसोस हुआ। मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि वीडियो के अंदर मुझे क्या कुछ देखना पड़ जाएगा। नज़े की हालत इंतहा दर्जे की तकलीफदेह हालत है एक इंसान की, एक मोमिन की, एक मुसलमान की, और बुज़ुर्गों ने भी इस हालत को गुजारा है। माशरे में ऐसा लगता जा रहा है कि जैसे यूट्यूब के साथ हमारा इस तरह का कोई कमिटमेंट हो चुका है कि हमारी ज़िंदगी में जो भी चीज़ होगी वो हम यूट्यूब पे अपलोड करेंगे। चाहे वो बच्चे की पैदाइश हो, चाहे वो किसी की मौत हो, वो हमने अपलोड करनी ही करनी है, क्योंकि यूट्यूब ने हमें बोला हुआ है कि आपने अपने घर का सारा कुछ हमें ज़रूर दिखाना है। ये क्या हो गया है? कुछ प्राइवेसी होती है, कुछ ज़िंदगी के मामलात होते हैं, कुछ घर की पर्दापोशी होती है, कुछ घर की चीज़ें होती हैं जिनको आप नहीं लाते। ठीक है, मुझ जैसी ख़वातीन को अगर हस्बैंड इन चीज़ों की इजाज़त देते हैं तो मैं इस बात को अपने लिए बहुत खुशी महसूस करती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ की मुझे परमिशन है। और मकसद भी मेरा इस चीज़ का यही होता है कि मैं अगर कोई ऐसी चीज़ या बुराई देखूँ तो मैं उसके ऊपर ज़रूर बात करूँ, जिससे मुझे अपनी इस वीडियोस का मकसद महसूस होता है। ना तो मुझे व्यूज़ की इतनी फ़िक्र होती है, ना मुझे वीडियो की इतनी रैंकिंग चाहिए होती है। मेरी जितनी थोड़ी बहुत ऑडियंस होती है जो इन चीज़ों को सुन रही होती है, मैं कहती हूँ उन तक मेरा मैसेज तो जाए, और ये भी मुझे कमेंट से पता तो चले ना कि हम सब क्या ऐसे ही सोच रहे हैं, क्या यही सब कुछ होता जा रहा है। यहाँ पे मैं जो बात करूँगी वो ये कि जनाब अब एक इंसान नज़े की हालत में उसका थम्स अप करके कहा जाए कि जनाब आप वीडियो को लाइक करो, आप वीडियो को सब्सक्राइब करो। अस्तगफिरुल्लाह। इस वक्त जब आपको हॉस्पिटल से डॉक्टर कह देते हैं ना कि हम कुछ नहीं कर सकते, आप इस बंदे को घर ले जाएं, तो वो ये होता है कि अब डॉक्टरों के बस में भी नहीं रहा, अब ये बंदा अल्लाह के हवाले। अब ये जाने और अल्लाह पाक जाने, अल्लाह पाक इसके मामला किस तरह से लेके चलता है, अल्लाह पाक इसके मामला को कैसे आसान करता है, ये वो बंदा और वो अल्लाह पाक का मामला हो जाता है। लेकिन डॉक्टर भी उस बंदे को हाथ नहीं लगाता, क्योंकि मुसलमान, उसका ईमान, ज़िंदगी मौत पर ईमान, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ना हर मुसलमान के ईमान के साथ कनेक्ट होती हैं। फिर आप इस बात से जो मेरी वीडियो से रिलेट करते हैं उनको पता होगा कि जब हम इन चीज़ों से गुजरते हैं ना तो हमारे आसान ख़ता होते हैं, हम लोगों की भूख उड़ जाती है, हम लोगों को घर के किसी चीज़ का पता नहीं चलता कि घर के अंदर क्या कैफियत है। उसमें कुछ लोग वीडियोस उठा रहे हैं, मोबाइल उठाते हैं और ऐसे हालत में उस बाबा जी की वीडियोस बनाई जा रही हैं और ठक यूट्यूब के ऊपर डाली जा रही हैं। ये आपका कैसा गम है? आपका कैसा गम है? गाइस ये देखिए हमारे बाबा को अब ये हो रहा है, गाइस ये देखिए अब हमारे बाबा को वो हो रहा है। अल्लाह की बंदियों, कुछ दीन भी सीख लो, कुछ इस्लाम को भी सीख लो, कुछ मज़हब को भी याद कर लो, कुछ पता तो करो क्यों तरबियतों में इतनी कमी हो गई है। बहुत बड़ा मैं कहती हूँ वालिदैन की सबसे बड़ी गलती है औलाद की तरबियत यही होती है। आप अपने औलाद की तरबियत इस दौर में भी मजबूती से करेंगे ना तो आपकी औलाद मजबूत रहेगी। अगर इस दौर में अगर आपने इस फितने को बढ़ा दिया तो आपको पता है हमारा अंजाम फिर कैसा होना है। ना तो कुरान पाक तजवीज़ से पढ़ाते हैं, ना अच्छे तलफ़ुज़ से पढ़ाते हैं, ना बच्चे का बैठ के सुनते हैं, भेज देते हैं जहाँ जाए, जैसे पढ़े जैसे पढ़ के आए। यही इस तरह से गलत तलफ़ुज़, गलत तजवीज़ और गलत मायने के साथ कुरान पाक बैठ के साले सवाब करते हैं। मेरी वीडियो आज की बहुत सख्त है, सख्त अल्फाज हैं,
میں اپنے مزاج کے خلاف چیزوں کو نہیں کر پاتی. ان چیزوں کو اگر اہتمام آج بھی نہیں کرو گے نا تو کل آنے والا وقت بہت خطرناک ہوتا جا رہا ہے. بہت افسوس ہوا ہے مجھے اس ویڈیو کو دیکھ کے. حالانکہ میں نے سوچا تھا آج آپ کے ساتھ کچھ موٹیویشنل ویڈیو شیئر کروں گی, کچھ اس کے اوپر بات کریں گے, کچھ اپنی ویڈیوز کو انجوائے کریں گے. رات میں نے آپ لوگوں کے ساتھ لائیو بھی کی تھی. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ میری لائیو کو بھی جوائن کرنے کا. یہاں میں ساتھ بنا رہی تھی اس کی سوئیاں بھی, میں نے کہا وہ بھی آپ لوگ دیکھتے چلے جائیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں نا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت دیکھا کہ آپ کے سامنے پانی کا پیالہ رکھا تھا اور آپ اس میں ہاتھ ڈالتے اور اپنے چہرے کے اوپر ملتے اور فرماتے لا الہ الا اللہ, بے شک موت کی سختیاں ہیں. وہ موت کی سختیاں ہیں لیکن یہاں تو موت کا مذاق بن چکا ہے. موت کی پوری کیفیت کی بیٹیاں جو ہے یوٹیوب کے اوپر ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر رہی ہیں. کیا دکھانا چاہ رہی ہیں اس معاشرے کو, اس دنیا کو؟ کیا اب ہمارے معاشرے میں یہ ویڈیوز بھی آنا شروع ہوں گی؟ کیا یہ بھی کنٹینٹ کا حصہ بن چکا ہے؟ اتنی سخت کیفیت والی حالت کو یوٹیوب کے اوپر ایسے پیش کیا جائے گا. اس سے کمایا ہوا ریونیو آپ کے کس کام آئے گا؟ آپ کیا کریں گی اس سے؟ کیا آپ کو یہ سب کچھ کرنا بہت اچھا لگ رہا تھا؟ کیا آپ کو یہ سب کچھ کرنا بہت ضروری تھا؟ کیوں نہیں آپ لوگ ان چیزوں کو سمجھتے کہ آپ کو کیا چیز اپنے کنٹینٹ کے اوپر ڈالنا چاہیے اور کیا نہیں ڈالنا چاہیے؟ کیا یہ معاشرہ آپ کو جو آپ کی ایسی ویڈیوز کو ضرور پسند کرے گا؟ کیا آپ کو اس کے اوپر بڑے اچھے کمنٹس آئیں گے؟ یہ آپ کا اپنا دکھ تھا یا آپ کی اپنی تکلیف تھی یا آپ کے والد کے نزے کی کیفیت تھی جو کہ آپ نے وہاں بیٹھ کے پڑھ کے کچھ آسانیاں فرمانے کے لیے دعائیں کرنی تھیں؟ آپ کا مستقل کیمرہ چلتا جا رہا ہے اور آپ ویڈیوز بناتی جا رہی ہیں. کیا آپ کو کوئی روکنے والا بھی نہیں تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ارشاد ہے کہ موت کی سختی ایسے ہے جیسے سوئیوں سے بھرا ہوا کانٹے دار درخت جسم کی رگوں سے کھینچ لیا جائے. اتنی سخت کیفیت کو آپ بیٹھ کے اس کی ویڈیوز بنا رہی ہیں, دنیا کو دکھا رہی ہیں کہ گائز ہمارے بابا کو دیکھیں کیا ہو گیا. حد ہے ایسے اولاد کے اوپر اور ایسے والدین کے اوپر جو ایسی اولاد کو دنیا میں چھوڑ کے جا رہے ہیں جن کو اس چیز کا احساس ہی نہیں ہے. ایک مرتبہ ایک بزرگ نے اپنے شاگردوں سے کہا بیٹو موت کی سختی ایسی ہے کہ کوئی انسان برداشت نہ کر سکے. شاگردوں نے پوچھا حضرت یہ سختی کیسی ہے؟ تو بزرگ نے اور فرمایا ساتھ میں کہ سوچو اگر کسی انسان کے جسم میں ایک کانٹے دار درخت جڑوں سمیت پیوست ہو جائے اور پھر اچانک پورے زور سے کھینچ لیا جائے تو جو تکلیف ہوگی وہ موت کی سختیوں کے برابر بھی نہیں ہے. اب اس سے زیادہ اور میں کیا کہوں آپ لوگوں سے. بس جی آج کی ویڈیو کچھ ایسی تھی. ہم نے کھانا بنا لیا تھا, ساتھ میں تھوڑا میٹھا بنایا تھا, بریانی بنائی تھی, رائتہ بنایا تھا, جو ساری فیملی نے بیٹھ کے بہت انجوائے کیا تھا. یہ میرا سنڈے کا ولاگ تھا اور منڈے آج ہے تو میں آج اس کی جو ہے نا وائس اوور کر رہی ہوں. اگر میں نے وہ ویڈیو نہ دیکھی ہوتی تو شاید میری کیفیت آج کی ویڈیو میں ایسی نہ ہوتی اور میں آپ کے ساتھ کوئی خوشگوار قسم کی ویڈیو ضرور شیئر کرتی. تو آپ نے بھی اس ویڈیو سے اگر کچھ سیکھا ہے تو اپنے آنے والے اور اپنے ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں ان تک ضرور یہ میسج پہنچایا کریں کہ ہر چیز مذاق نہیں ہوتی اور ہر چیز جو ہے یوٹیوب کے لیے نہیں ہوتی. کچھ چیز آپ کے اپنے لیے بھی ہوتی ہے. پیدائش سے لے کے موت تک کے کنٹینٹ بننا, شادیوں کے اوپر ناچنا گانا, کسی چیز کی پردہ پوشی نہ, ہر چیز ساری دنیا کے سامنے واضح کرنا. وقت کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جس ماحول کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں ایسے ماحول میں ہم والدین کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم لوگ کس طرح سے اپنے بچوں کو اس ماحول میں بچائیں, کس طرح سے پڑھائیں. اس وقت کے والدین میں کہتی ہوں بہت خطرناک صورتحال سے دو چار ہیں. ان کے اوپر دوہری ذمہ داری ہوگی. ہمارے ٹائم میں والدین کے لیے آسان تھا, وہ ان کے پاس سوشل میڈیا والی کہانی نہیں تھی, ایزی تھے ہم سارے اور ہمارا کام بھی آسان تھا, ان کا بھی کام آسان تھا. ایک دو ڈانٹوں کے بعد ہم سب چیزیں صحیح کر لیتے تھے. لیکن اب جو ہے بہت مشکل ہو گیا. اللہ پاک ہم سب کے لیے اس امتحان کو آسان فرمائے اور ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائیں. اس طرح کی ناگہانی تکلیف سے ہم سب کو بچائے. اجازت دیں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین فی امان اللہ.